वही गाड़ी उसी जगह बैठ कर 50 रुपए पर बेच देता है, फिर आखिर में वो कर्जे बढ़ के आगे जाते हैं। इसी तरह अगर सऊदियों ने ग्रांट दिया या पैसे दिए सूद पर, तो नियाजी ने चाइना से 13% सूद पर लिया, कई सौ गुना बढ़कर 13-14% इसके इंटरेस्ट पर ले लिया। तो इस मुल्क आखिर में क्या बनेगा? हम तो ये देख रहे हैं, दिल से ही बात करते हैं, ये अमली बातें हम सबकी मुल्क है, हम सब पाकिस्तानी हैं और सबकी मुल्क है। अगर ये निजाम चलता रहा तो कल वही लोग हमसे मांगेंगे ना, तो फिर कहते एयरपोर्ट भी छोड़ दो, वो कहते कि अपनी एटमी ताकत भी छोड़ दो, हर चीज छोड़ दो, हमें दे दो, क्योंकि आप हमारे इतने मकरूज है। तो इसलिए हम अगर सारे ये बात करते हैं तो मुल्क की मफाद में करते, और हम यूनिटी और एक है, और इमरान का जाना अभी मुल्क की मफाद में, ये सिक्योरिटी रिस्क बन चुका है इस मुल्क के लिए और पाकिस्तान के लिए। अभी ये दो चीजें होंगे, या इमरान नियाजी चलता रहेगा या पाकिस्तान चलता रहेगा। अगर ये इमरान नियाजी दिन ब दिन मुझे बता दिया जाए कि दिन ब दिन इसी तरह दिन ही नहीं है कि वही हम बद से बदतरीन की तरफ जा रहा है, तो इसलिए ये पीडीएम की तहरीक है मौलाना फजल रहमान साहब की क़ियादत में, ये कोई मामूली बात नहीं कि सारे उसकी क़ियादत में एक साथ आए। वही लोग नेशनलिस्ट थे, जो भी थे, बलूचिस्तान की पार्टियां थी, कई थी, इसलिए पाकिस्तान के लिए सारे मान रहे, और इंशाअल्लाह ताला इसके समरात पाकिस्तानी अवाम को मिलेंगे बहुत जल्द। तो मैं शॉर्टकट पर कोई मीडिया वाले सवाल करते हैं तो उनके लिए बात बातें छोड़ देते। मैं शॉर्टकट ये जरूर कहता हूँ कि उसी तरह 2018 की तरह वही बात हमें काबिल कबूल किसी तरह नहीं होगी। इलेक्शन बिल्कुल फ्री एंड फेयर होगा, और अगर किसी ने इस तरह कोशिश की तो बदतरीन नताइज सामने आएंगे। एक बात ये बहुत नोट करने की, इलेक्शन कमीशन के जो परिणाम है, और वो तो फॉरेन फंडिंग केस की जिस तरह भी हम बात कर रहे थे, 19 तारीख को हम उसके सामने भी पीडीएम मुजाहरा करेगी कि वो अगर 6 सालों में इमरान नियाजी की वही जाली अकाउंट्स, अभी तो उसने मान ही लिया, अभी मैं उसके किस बात से एक बात से दूसरी बात निकलती है, उसने मान लिया कि मैंने तो खुद नहीं लिया, अगर मेरे लोगों ने लिया है तो खैर है, अगर आपके एजेंटों ने लिए हुए, आप अभी मान भी रहे अगर उन्होंने लिए, तो मुझे पता नहीं है मेरे पार्टी के लोग ने लिए होगी। जिस तरह मैं और मौलाना साहब कहो कि मुझे क्या पता है, वो तो उसने हाकिम अली इख्तियार वली ने कोई गड़बड़ किया होगा, हमें पता ही नहीं है। अगर बात इस स्टेज पर आता है इसी तरह लोग, तो उस इलेक्शन कमीशन से भी हम कहते हैं कि आप भी अपना रोल अदा करें इस मुल्क के लिए, फिर वही चीज न दोहराए। इलेक्शन कमीशन के जो रूल्स है उसकी पाबंदी करे, उस पर चले, आगे चले। तो मैं ये खराब के लिए जो भी आपकी ज़हन में जो भी बात हो तो आप सवाल करें, मुझसे करते हो, मौलाना साहब से करते हो, उसकी जवाब दें। अस्सलाम वालेकुम जी, अमीर मुकाम साहब, नदीम मशवानी मेरा नाम है, दुनिया टीवी से मेरा ताल्लुक है। अमीर मुकाम साहब, जमीयत उलमा इस्लाम ने एक बहुत बड़ा कदम उठाया है कि ज़िमनी इलेक्शन में पाकिस्तान मुस्लिम लीग के उम्मीदवार की हमायत कर रहे हैं। इस खैबर पख्तूनख्वा में और ज़िला नौशहरा में अवामी नेशनल पार्टी और आपकी जो और जमातें हैं जो कि अपने उम्मीदवारों को नॉमिनेट कर चुकी हैं ज़िमनी इलेक्शन में नौशहरा में और मुख्तलिफ इलेक्शंस में, आया आज अच्छा ना होता कि पीडीएम का जो इत्तेहाद 11 जमातों का है, यही इत्तेहाद आज इस स्टेज पर आपके साथ बैठा होता और आप मुश्तरका तौर पर एक लाएमन इख्तियार करते। एक ये बात। दूसरी बात ये है कि हुकूमत ये कह रही है कि इलेक्शन कमीशन के सामने जो मुजाहरा कर रही है पीडीएम, एक तो ये ब्लैकमेलिंग कर रही है, इलेक्शन कमीशन को ब्लैकमेल कर रही है। दूसरी, मौलाना फजल रहमान जो है उनके खिलाफ जो एहतसाब में केसेस फाइनल हो चुके हैं, उनको ज़ेरे आब लाने के लिए वो ये इकदाम कर रहे हैं। आया पीडीएम इस मुजाहरे को किस शक्ल में आगे बढ़ाएगी? नहीं, मैं आपकी एक जवाब देना चाहता हूँ। ये बिल्कुल हमारी ख्वाहिश है। आज जिस तरह जेओआई की लीडरशिप थे और उनके वर्करों ने हमारा वही जरगा मान लिया एक उसूल रूल्स की तहत, और हम मजीद भी दूसरे पार्टियों के पास भी जा रहे हैं, और इंशाअल्लाह ताला आप जो वही कहते हैं तो हम देख रहे हैं कि वही भी इंशाअल्लाह ताला हो जाएगा। उनके पास भी जाएंगे, उनसे भी रिक्वेस्ट करेंगे कि इसका आप एक ही उम्मीदवार लाना चाहिए। और दूसरी बात आपने आगे की मौलाना साहब की, और हम खुद भी फेस कर रहे हैं, तो उनकी क्या बात हम करेंगे? आपने कहा कि
الیکشن کمیشن کو بلیک میل کرتے. بلیک میل تو وہ خود انہوں نے بلیک میل کیا. جو ہم نے بات کی کہ ہمارے لیڈرشپ کے کیسز سے 2 مہینوں میں اس کا فیصلہ آ جاتا ہے, اور وہ 6 سال سے اس کو دیکھ رہے, کئی سالوں سے جب اس کی گورنمنٹ آئی ہے, ابھی خود تو اس نے مان ہی لیا, اور خود ہی اس کے خلاف کئی ایک عدالت میں اسٹے لیتا ہے اور کبھی دوسرے کورٹ میں لیتا ہے. تو بلیک میل ہم نہیں, بلیک میل تو وہی کرا رہا ہے عمران نیازی, اداروں کو بھی, الیکشن کمیشن کو بھی, اور سب کو کرا رہا ہے. اور وہی جو آپ نے بات کی احتساب کی, تو نہ تو مولانا صاحب ماشاءاللہ ہم اس کی ماضی اور اب سب کے سامنے نہ ڈرنے دھرنے والا ہے, اور نہ ہم میں سے جو لوگ ہم ساتھ ہیں وہی آپ دیکھ رہے ہیں انشاءاللہ تعالی ہم بھی اس طرح. مگر ہم ان سے یہ سوال کرتے کہ کس منہ سے آپ احتساب کی بات کرتے؟ وہی چینی چور جس پر ثابت ہو گیا کدھر ہے, آپ نے کدھر اندر کیا, وہی آٹا چور, ڈیزل چور, دوائی چور, آپ ایک ایک بات پر جائے. آپ کے اس دور میں کیا نہیں ہوا؟ اگر آپ احتساب کی بات کریں, سب سے پہلے تو ہم نے آپ کو پیش کرے اپنے فارن فنڈنگ کیس پر آ جائے کہ اس میں اسرائیل نے کتنا حصہ ڈالا ہے اور ہندوستان نے کتنا ڈالا ہے اور نے کتنا ڈالا ہے. اور جب آپ اتنے دلیر احتساب کی بات کر دیں تو وہی ایک BRT پر آ جائے, اس کی فائل کو اوپن کرے کہ 27 ارب سے 127 ارب بن گیا. آپ وہی 1 بلین ٹریز پر آ جائے, ہم جس ضلع میں جاتے ہیں سارے پہاڑ گنجے نظر آ رہے ہیں, وہی آپ دکھاؤ کہ جو ارب روپے جن کے جیب میں گئے اس کو لے آئے. تو ایسے ان کا ایک نعرہ ہے. اور یہ بات اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ ہماری جو لیڈرشپ ہے اس کی ماضی بھی سب کے سامنے ہے اور حال بھی سب کے سامنے ہے, اور آئندہ بھی اس کو باغنے نہیں دیں گے. جتنے اتنے جھوٹے وزیر اور مشیر بردی کیے, ہمیں ان پر حیرت ہے کتنے جھوٹے لوگ ہیں اس کے ساتھ کہ ان کو وہی ایوارڈ مل جاتا ہے کہ آپ آج فلاں لیڈر کو کتنے گالیاں دی اور آپ نے کتنا جھوٹ بولا. یہ کیا عجیب ہو, جتنے جھوٹ بولتے عوام کے سامنے, عوام کا اس کے ساتھ کام نہیں ہے. وہ ہمیں جتنے گالیاں دیتے ہیں مولانا صاحب اپوزیشن جس کو, وہ عوام کا اپنے پیٹ کے ساتھ کام ہے. یہ آپ دکھاؤ کہ عوام کی پیٹ کے لیے کیا کیا ہے, وہ تو روز سے روز بدتر ہوتی جا رہی ہے. جمیل یہ بتائیں کہ جو براڈ شیٹ کا جو ہائی کورٹ برطانیہ ہائی کورٹ نے فیصلہ کیا ہے کہ آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں اس کو اوپن نہ کیا جائے؟ دوسرا آپ یہ بتائیں کہ اس میں ڈیلی اس کے سربراہ کا جو موقف ہے وہ بدلتا رہ رہا ہے, تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ وہ سربراہ کی وہی موقف آپ نے بھی سنا ہے اور سب نے سن دیا کہ اس طرح ایز سچ جو اس کی لیٹسٹ انٹرویو میں نے بھی دیکھی ہے, ایز سچ کوئی اسی طرح بات نہیں ہے. اور ان چیزوں کے براڈ شیٹ اور اس کی اپنی, مگر جو بھی حقائق ہے وہ قوم کے سامنے ہے کہ ماشاءاللہ نہ ہماری لیڈرشپ کی کوئی اس طرح بات ہوئی. ساری زندگی پاکستان کے لیے سرو کیا اور اس کے لیے لگایا, اور ابھی ہر ایک بندہ جانتے ہیں. سمپل الفاظ میں یہ کہوں گا کہ چور کون ہے اور ڈاکو کون ہے اور کس نے چوری کی اور کس نے نہیں کی. اس طرح بات کوئی نئی بات نہیں. جمیل محمد نیب نے جو 4.5 ارب روپے حکومت کا ضائع کر دیا ہے اور اس کا کوئی نتیجہ بھی نہیں. تو یہ آپ دیکھ لیں کہ نیب نے وہی تو الٹا نیب کو منہ کی کہانی پڑی, تو وہی بھی قوم کا پیسہ ہے کہ اس کو ضائع کر رہا ہے. اتنے کیسز میں جعلی اور جھوٹے کیسز میں کبھی اس طرح ٹائم آئے گا کہ ان سے پوچھا جائے گا. سر حلقہ قرآن پہ بھی اسی طرح کا ہاں بالکل وہ تو ان کا حق ہے JY کا, اور ان کا بندہ تھا وہی جس کی ڈیٹوریو سے خالی ہو گیا, اور سارے ساتھ دیں گے. ابھی جو عمران خان اور حکومت کہہ رہی ہے کہ جو سینٹ انتخابات آ رہے ہیں اس میں جو شو ہینڈز کے ذریعے انتخابات کرائے جائے, تو کیا آپ نے اس پہ اعتماد نہیں ہے حکومت کی اپنی یہ؟ وہ تو سارے اپنے اس کو پتہ ہے کہ اس کے ساتھ کون سے لوگ ہیں اور کس طرح آئے, وہی ڈر تو اس کو ہمیشہ رہتا ہے. اگر اس کو اپنے لوگوں پر ٹرسٹ ہوتا تو اس طرح باتیں نہ کرتا. عطا الرحمان صاحب, مولانا صاحب آپ سے میرا یہ سوال ہے کہ جمعیت علماء اسلام ضمنی الیکشنز کے مخالف, سینٹ کے جو انتخابات ہو رہے ہیں, آیا PDM اس میں اپنا ہر صوبے سے اپنا مشترکہ امیدوار لائیں گے, کوئی فارمولہ طے کریں گے کہ نہیں؟ اور آخری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ جمعیت علماء اسلام کا مولانا فضل الرحمان کا جو اعلان تھا کہ وہ لانگ مارچ راولپنڈی کی طرف کریں گے جہاں کے چائے اور پانی کا انتظام کیے جا رہے ہیں, آیا راولپنڈی کی طرف جائیں گے کہ اسلام آباد کی طرف جائیں گے؟ بہت شکریہ جی. پہلی بات تو یہ ہے کہ یقیناً جمعیت علماء اسلام کی رائے یہ ضرور تھی کہ ضمنی الیکشن میں نہ جایا جائے,
लेकिन पीडीएम के सामने जब ये बात रखी गई है, फिर जब तमाम जमातों की राय आई है, तो फिर फैसला यही हुआ है कि अब हमने ज़िमनी इलेक्शन की तरफ जाना है। जहाँ तक सेनेट की बात है, अभी सेनेट के इलेक्शन में 1-2 माह हैं, तो सेनेट के इलेक्शन आने के वक्त उस वक्त देखेंगे कि पीडीएम का कोई मुश्तरका उम्मीदवार आता है या हर पार्टी अपना अपना उम्मीदवार लाती है, उसके लिए वोट मुश्तरका तौर पर कोई कास्ट कोई तरीका बनाते हैं, लेकिन बाहर के भी वक्त आने पर वो किया जाएगा। तीसरी बात जो आपने की है कि पिंडी और इस्लामाबाद की, उसके मुतालिक ऐसा है कि मौलाना साहब ने जो भी हुक्म किया या हमारी मरकज़ी पीडीएम ने जो भी हुक्म किया कि हमें इस्लामाबाद की तरफ जाना है या पिंडी की तरफ जाना है, ये फिर हम उस वक्त बताएंगे कि हम किस तरफ जा रहे हैं। चाय पियेंगे आप? चाय पियेंगे नहीं, पिलाएंगे भी।